बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उज़ैर हूँ। नाज़रीन, बड़ी अहम खबरें इस वक्त पाकिस्तान की सियासत में सामने आ रही हैं कि सियासी मंजरनामा उसमें एक बहुत बड़ी तब्दीली आ रही है। आज एक ऐसी खबर निकल कर सामने आई है जिसने इस वक्त तूफान बर्पा करके रख दिया है, और एक अच्छी खबर है और एक इंतहाई खतरनाक तरीन खबर है। जनाब, सबसे पहली खबर पर हम बात करेंगे कि इमरान खान साहब जो है उनको एक डील की ऑफर की गई है। खान साहब को ये आखिरी डील ऑफर कर दी गई है कि जनाब डू और डाई है, अगर आप ये डील ऑफर ले लेते हैं तो फिर हम क्या करेंगे, अगर आप डील नहीं लेते तो फिर आपको निशाने इबरत बना देंगे। अडयाला जेल में एक अहम तरीन मुलाकात हुई है, उसमें एक वाज़ेह मैसेज जो है वो खान साहब को पहुंचा दिया गया है। ये मुलाकात किसकी है, क्या डील खान को ऑफर हुई, इमरान खान का उसके ऊपर क्या जवाब है, और उसके बदले में अब इस्टेब्लिशमेंट इमरान खान के खिलाफ क्या करने जा रही है, ये तमाम तर तफसीलात जो है वो आपके सामने बमा हकाइक और बमा सबूत में रखूंगा। और फिर दूसरी जानिब आर्मी चीफ साहब की जानिब से भी अब खुल्लम खुल्ला ऐलान कर दिया गया है कि जनाब अब इनफ इज इनफ, हम ये करने जा रहे हैं। आर्मी चीफ साहब ने जनाब क्या ऐलान किया है वो आपके सामने रखना बहुत जरूरी है। और फिर तीसरी खबर पर हम बात करेंगे कि जनाब चीफ जस्टिस जायशा अफरीदी साहब वो भी डट कर खड़े हो गए। आज उनकी जानिब से जो वाज़ेह तौर पर मैसेज दे दिया गया है इस्टेब्लिशमेंट को, उसने भी इस वक्त ताकतवर हलकों में कोहराम बर्पा करके रख दिया है। यायशा अफरीदी साहब की एक मुलाकात सामने आई है जिसने इस वक्त जो है वो हर तरफ सवालात खड़े कर दिए हैं। वो तमाम तर तफसीलात भी आपके सामने रखी जाएंगी, लेकिन अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें, आने वाली तमाम तर अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, सबसे पहले तो आपको खबर ये दे देता हूं कि तोशाखाना 2 केस जिसमें इमरान खान साहब की दूसरी बार गिरफ्तारी डाली गई, तो उसमें इमरान खान और बुशरा बीबी ने बरियत की दरख्वास्तें जो हैं वो दायर कर दी हैं। अदालत ने बरियत की दरख्वास्तों पर FIA समेत फ्रीकैन को नोटिस जारी करते हुए समाअत को 5 नवंबर तक मुलतवी कर दिया है। मुल्जिमान पर आज भी फर्द जुर्म जो है वो आयद नहीं हो सकी। एक जानिब तो ये खबर है, फिर दूसरी जानिब बुशरा बीबी की तोशाखाना रेफरेंस में जमानत बाद गिरफ्तारी सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दी गई है। अब बुशरा बीबी साहिबा जो है वो तोशाखाना केस में रिहा होकर बाहर आई हैं। अब सुप्रीम कोर्ट में उसको चैलेंज कर दिया गया है। FIA ने जमानत के फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करते हुए अपील दायर कर दी है। इमरान खान की अहलिया की जमानत मंजूरी का फैसला गैर कानूनी और रिकॉर्ड के बरखिलाफ है। FIA ने अपनी दरख्वास्त में मौकफ अपनाया है, तो लिहाजा उनको दोबारा गिरफ्तार करने की कोशिश अब शुरू कर दी गई है कि बुशरा बीबी साहिबा को भी दोबारा से गिरफ्तार किया जा सकता है। लेकिन अब काजी फाइज ईसा जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट में नहीं बैठे कि वो अपनी ये दरख्वास्त खुद ही टेकअप कर लेंगे, खुद ही सुनेंगे, खुद ही इसके ऊपर फैसला सुनाएंगे। जो इस्टेब्लिशमेंट जो हुकूमत चाहेगी वो सारा कुछ जनाब वो कर देंगे, लेकिन ऐसा हरगिज नहीं है। मैं आपको जो खबर अब देने जा रहा हूं कि इमरान खान साहब को जो डील ऑफर हुई है, जो खबर आई है, और अडयाला जेल में जो आम तरीन मुलाकात हुई है, वो सबसे पहले जनाब आप जो है वो खबर सुन लें। एक अच्छी खबर, एक खतरनाक खबर। अच्छी खबर यह है कि इमरान खान के जो वकील हैं बैरिस्टर सलमान सफदर साहब, जो इमरान खान के फौजदारी के मुकदमात लड़ रहे हैं, साइफर केस हो, इद्दत निकाह केस हो, उन्होंने उड़वा के रख दिया। इद्दत निकाह केस भी उड़वा दिया जनाब, साइफर केस भी उड़ा दिया। बैरिस्टर सलमान सफदर इज अ कम्पिटेंट लॉयर, वो बहुत तगड़े वकील हैं। तो उनकी जानिब से आज जो है वो बड़ा अहम जो है ऐलान किया गया। उन्होंने नवंबर के महीने में इमरान खान की रिहाई का दावा करते हुए कहा है कि अगले 15 रोज में इमरान खान की तमाम तर मुकदमात में जमानतें हो जाएंगी, उनके खिलाफ तमाम केसेस नवंबर के महीने में खत्म हो जाएंगे। और सहाफियों से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि इमरान खान की 9 मई के हवाले से मुख्तलिफ केसेस में जमानत के हवाले से समाअत हुई। इमरान खान की हिदायत पर इन केसेस में 2 माह पहले ही अपने दलाइल मुकम्मल कर चुका हूं, मगर सरकार की जानिब से कोई भी इन मुकदमात में पेश नहीं हो रहा। जब सरकार किसी मुकदमे में पेश ना हो तो फिर केस की फाइल देकर फैसला कर दिया जाता है। इस हवाले में अदालत में दरख्वास्त दायर कर दी गई है। स्पेशल प्रोसिक्यूटर को हमेशा अदालत में पेश होना चाहिए, तो लिहाजा ये जनाब मामला है। और फिर तोशाखाना 2 केस में बरियत की दरख्वास्तें दायर कर दी गई हैं। और फिर ये दूसरी जानिब ये मामला तो देखते हैं कि नवंबर का महीना इस बड़ा डिसाइसिव है, जहां पर एक जानिब 5 नवंबर को अमेरिका के अंदर जो है वो इलेक्शन होने जा रहे हैं। डोनाल्ड ट्रंप की वापसी के साथ खान की रिहाई को भी जोड़ा जा रहा है, जिसके लिए इस्टेब्लिशमेंट भी इस वक्त बहुत ज्यादा खासी आपको परेशान नजर आ रही है कि बड़े बड़े टाउट जो हैं उनको मीडिया पर लॉन्च कर दिया गया। सारे तारे जो आए अमेरिका से उनको डोनाल्ड ट्रंप का मुबैना तौर पर मशीर बनाकर उनको भी इमरान खान के खिलाफ पाकिस्तान की इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर जो है वो लॉन्च किया गया है। तो ये मैं आपको एक खबर दे रहा हूं। तो दूसरी जानिब जब ये खबर सामने आती है तो ऐसी सूरत हाल में जब उम्मीद पैदा हुई तो जनाब फिर एक और खबर चलवा दी गई। वो खबर कैसे चलवाई गई?
اب یہاں پر آرمی چیف صاحب نے جناب اپنا ایک بڑا اہم اعلان کیا. پھر میں چلتا ہوں اڈیالہ جیل میں جو اہم ترین ملاقات ہوئی ہے وہ خبر میں آپ کو دے دیتا ہوں کہ جناب اس وقت عمران خان صاحب کو جو ڈیل آفر کی گئی ہے، نصرت جاوید صاحب بڑے کریڈیبل جرنلسٹ ہیں، انہوں نے کہا کہ میں آپ کو یہ اطلاع دے رہا ہوں کہ جن کے لیے قاضی فائز عیسیٰ کو ذلیل الخوار کیا جا رہا ہے وہ چند دنوں میں فوجی حراست میں جانے والے ہیں. میں عمران خان کی بات کر رہا ہوں. جناب عمران خان صاحب کو فوجی حراست میں رکھنے کا فیصلہ ہو چکا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ کچھ دن پہلے عمران خان صاحب کو ایک ڈیل آفر ہوئی. ان کو کہا گیا کہ جناب آپ کے پاس یہ ڈیل ہے، اگر آپ لینا چاہتے ہیں تو ٹھیک ہے، ورنہ ہم آپ کو فوج کے حوالے کرنے جا رہے ہیں. یہ کھلم کھلا اعلان کیا گیا، کھلم کھلا واضح میسج خان صاحب کو دے دیا گیا ہے کہ جناب اب آپ کا جو ہے وہ خان صاحب نے کہا کہ مجھے فوجی عدالتوں کے حوالے کر دیں، مجھے ملٹری کورٹس میں لے آئیں، میں کسی صورت جو ہے وہ ڈیل قبول نہیں کروں گا، میں کمپرومائز نہیں ہوں گا. خان صاحب نے یہ پیغام جو ہے اپنی بہن کے ذریعے علیمہ خان کے ذریعے میڈیا کو پہنچایا تھا. تو یہ آپ ڈاٹ سے ڈاٹس کنیکٹ کریں اور نصرت جاوید کا یہ جو ہے وہ ان کی یہ خبر، تو آپ کو اندازہ ہونا چاہیے کہ عمران خان کو ایک ڈیل آفر کی گئی، خان صاحب نے وہ ڈیل لینے سے انکار کر دیا. تو ڈیفینیٹلی اب اسٹیبلشمنٹ نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ عمران خان کو فوج کے حوالے کیا جائے گا. اب یہ ایک بڑی خطرناک ترین صورتحال جو ہے وہ بنتی چلی جا رہی ہے. لطیف کھوسر صاحب نے کہا کہ اڈیالہ جیل اسٹیبلشمنٹ کے کنٹرول میں ہے، ہماری ملاقات میں ایجنسیوں کے اہلکار کھڑے رہتے ہیں، اڈیالہ جیل کی عدالت بھی اسٹیبلشمنٹ کے کنٹرول میں ہے. ساتھ والے کمرے میں ایک کرنل بیٹھا ہوتا ہے، ملک میں آئینی مارشل لا نافذ ہے، پاکستان گیریزن اسٹیٹ بنا ہوا ہے. اب یہ جناب اڈیالہ جیل کی اندرونی صورتحال ہے کہ ان کو بھی بڑے اچھے طریقے سے جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ نے اپنے انڈر رکھ لیا ہے. میاں نواز شریف صاحب جو ہیں اس پہ بیٹھے ہیں اور وہ بھی جیسے وہ پاکستان سے گئے ہیں، انہوں نے بھی جناب ایک ویڈیو پیغام جاری کیا. انہوں نے کہا کہ بڑے عرصے سے صبر کر کے بیٹھا ہوا ہوں، اس لیے کہتا ہوں کہ مجھے نہ چھیڑے، میں خاموش ہوں لیکن تہیہ طوفان کر کے بیٹھا ہوا ہوں. یہ میسج بھی میاں نواز شریف کی جانب سے اسٹیبلشمنٹ کو، فوج کو، جناب آرمی چیف کو، سب کو دے دیا گیا، کیونکہ لنڈن پلان کے مطابق ان کو پاکستان لایا گیا، پھر ان کے ساتھ دھوکہ کیا گیا، ان کو وزیر اعظم نہیں بنایا گیا. تو اب میاں نواز شریف صاحب نے دھمکی دی ہے کہ جناب مجھے نہ چھیڑیں، میں اگر مجھے چھڑا گیا تو یہ طوفان ہوگا اور پھر میں سب کی بینڈ بجا کے رکھ دوں گا. تو یہ اس وقت کھچڑی پکنا پاکستان کی سیاست میں شروع ہو گئی ہے. سب جو ہے وہ سب تپے بیٹھے ہیں، لیکن صورتحال اس وقت بڑی خطرناک ہے. تو اڈیالہ جیل میں علی امین گنڈاپور اور عمران خان صاحب کی ملاقات، یہ ملاقات بڑی امپورٹنٹ. علی امین گنڈاپور صاحب خان سے ملاقات کرنے گئے اور جناب یہ ملاقات جو ہے وہ خان صاحب کی کانفرنس روم میں علی امین گنڈاپور صاحب کے ساتھ کروائی گئی ہے. تو جناب اب احتجاج کا معاملہ ہو، خان صاحب کو طاقتور حکم کا پیغام گیا ہو، وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور وہاں جا رہے ہیں. تو اب دیکھتے ہیں کہ ڈو اور ڈائی کی کال علی امین گنڈاپور صاحب دے رہے ہیں. سلمان اکرم ظاہر صاحب کی جانب سے بھی اسٹیٹمنٹس آ رہی ہیں کہ اب دیکھتے ہیں پاکستان تحریک انصاف امریکہ کے الیکشنز کے بعد کسی بھی وقت جو ہے وہ احتجاج کی کال دینے جا رہی ہے. تو یہ ایک بڑی سنسنی خیز معاملات جو ہیں وہ چل رہے ہیں کہ آج کی ملاقات بڑی امپورٹنٹ ہے کہ ایک تو پیغام گیا ہے اور اب عمران خان صاحب کا پیغام بھی اسٹیبلشمنٹ کو جو ہے وہ علی امین گنڈاپور کے ذریعے پہنچایا جائے گا. لیکن چیف جسٹس جائشہ افریدی سارے صورتحال کے اندر ڈٹے ہوئے ہیں. وہ خبر آپ سپریم کورٹ آف پاکستان سے سن لیں کہ جناب آج چیف جسٹس آف پاکستان جائشہ افریدی کی زیر صدارت جیل اصلاحات سے متعلق اجلاس ہوا اور چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ سرکاری حکام سمیت خدیجہ شاہ نے بھی شرکت کی ہے. اب خدیجہ شاہ صاحبہ جو ہیں وہ 9 مئی کی بوگس مقدمات میں کئی ماہ تک پابند سلاسل رہیں اور یہ جو ہے وہ 9-10 ماہ تقریباً یہ جیل میں انہوں نے گزارے ہیں. تو یہ پاکستان تحریک انصاف کی بڑی اہم رکن بھی ہیں. اس وقت بڑے جو ہے وہ انہوں نے جیل بھی کاٹی ہے. تو ان کا وہاں پر بیٹھنا اور ان کے ساتھ ان کی اس ملاقات کے اندر جو ہے وہ جو اجلاس طلب کیا گیا وہاں پر بیٹھنا یہ بتا رہا ہے کہ چیف جسٹس جائشہ افریدی اس وقت کیا سوچ رہے ہیں. 9 مئی کے حوالے سے جو فوج کو لوگوں کو دیا گیا، جو جیل کے اندر ان لوگوں کے ساتھ ظلم اور بربریت کی گئی، جائشہ افریدی صاحب نے جیل اصلاحات کے حوالے سے بھی یہ اجلاس طلب کیا اور جائشہ افریدی کے اس اجلاس کے اندر خدیجہ شاہ کا بیٹھنا، یہ پیغام جو ہے وہ طاقتور حلقوں کو دیا گیا ہے. تو یہ ایک بڑی اہم خبر ہے، اچھی خبر ہے. اور پھر چیف جسٹس جائشہ افریدی نے جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کا اجلاس بھی منگل کو طلب کر لیا ہے. اب دیکھتے ہیں کہ آئینی بینچز کا معاملہ ہو، کیا صورتحال بنتی ہے، آئینی بینچ کا صدرہ کون ہوتا ہے. اب اس کا بھی کاؤنٹ ڈاؤن جناب شروع ہو چکا ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا اور اس لنگا پر لازمی ہے لکھنے اللہ نے کے پاکستان زندہ باد.